नाज़रीन ग्रामी, पंजाब के ज़िमनी इंतखाब में इम्पोर्टेड हुकूमत को लेने के देने पड़ गए हैं। इत्तेहादी जमातों में अब खुलकर इख्तिलाफात सामने आ रहे हैं। जूतियों में दाल बंटना शुरू हो चुकी है। अब तक आसिफ जरदारी बिल्कुल खामोश थे, लेकिन अब इन्होंने तुर्क का पत्ता फेंक कर अपनी आखिरी चाल चल दी है। साबिक सदर ने वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ को औकात याद दिला दी। अगले 72 घंटे इंतहाई अहम करार दिए जा रहे हैं। सियासी पंडितों का कहना है कि अगले 72 घंटों में बम फटने वाला है और बड़ा सियासी धमाका होने जा रहा है। तमाम असम्बलियां भी तहलील किए जाने का ऐलान मुतवक्के है। आसिफ जरदारी ने अब सिंध असम्बली तोड़ने की धमकी भी दे दी है। दरअसल पीपल्स पार्टी ने इत्तेहादियों को नजरअंदाज करने का जवाज घड़ते हुए अब डगमगाती कश्ती से छलांग लगाने की तैयारी कर ली है। सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी नहीं, बल्कि छोटी इत्तेहादी जमातें भी जल्द इस हुकूमत से छुटकारा हासिल कर लेंगी, क्योंकि इन्हें अवामी जज्बात का अंदाजा हो चुका है। सिर्फ सियासी जमातें ही नहीं, न्यूट्रल्स भी अब इस हकीकत को तस्लीम कर चुके हैं और वो खुल्लम खुल्ला एतराफ़ कर रहे हैं कि इनसे अंदाजे लगाने में गलती हुई। रजीम चेंज ऑपरेशन नाकाम हुआ और इसके मतलूबा नतायज हासिल नहीं हो सके। पंजाब के ज़िमनी इंतखाबात के बाद अब गेंद इमरान खान के कोर्ट में आ चुकी है। विफाक में शोबाज सरकार की हुकूमत बस इमरान खान के मरहूने मिन्नत है। कप्तान जब चाहें एक ठोकर मारकर इस फानमती के कुंबे को घर भेज सकते हैं। नाज़रीन ग्रामी, अंदरूनी खबरों और तज्जियों की सबसे पहले वीडियोस देखने के लिए YouTube पर सबसे पहले खोजी टीवी सर्च किया करें, क्योंकि खोजी की टीम सबसे पहले खोज लगाती है। दोस्तों, रजीम चेंज ऑपरेशन और इस सारे गंदे खेल में सबसे बड़ी लूजर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ही रही। रजीम चेंज से पहले पंजाब में मुस्लिम लीग नून एक बार फिर मकबूलियत हासिल कर रही थी। डस्का और सियालकोट समेत दीगर हलकों में होने वाले ज़िमनी इंतखाबात में मुस्लिम लीग नून ने कामयाबी भी हासिल की थी, लेकिन फिर ऑपरेशन रजीम चेंज के बाद नून का पंजाब से सफाया हो गया। पंजाब के अवाम की हुब्बुल वतनी किसी से ढकी छुपी नहीं है। 1965 की जंग में ये लाहौर ही के जवान थे जो भारतीय टैंकों के सामने बम बांधकर लेट गए थे। अब जाहिर है वो गयूर अवाम कैसे ये बर्दाश्त कर सकते हैं कि पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात में अमेरिका मदाखलत करे या साजिश के जरिए पाकिस्तान में हुकूमत तब्दील करे। जरदारी की ख्वाहिश और फरमाइश पर अमरीकी आशीर्वाद से रचाई गई इस घिनौनी साजिश में शरीक होना मुस्लिम लीग नून के गले पड़ गया। नतीजा सबके सामने है। जिस जमात को परवेज मुशर्रफ अपने 10 साल दौरे इक्तिदार में ताकत के जोर पर न दबा सका, हालांकि उस दौर में मुस्लिम लीग नून से एक नई जमात मुस्लिम लीग काफ निकली। तमाम आम तरीन रहनुमा लीग छोड़कर मुशर्रफ के साथ चले गए, लेकिन मुस्लिम लीग और नवाज शरीफ का पंजाब में असर व रसूख और वोट बैंक बरकरार रहा। लेकिन शहबाज शरीफ की शेरवानी पहनने की ख्वाहिश को इसके अपने गढ़ ने गड़े में गिरा दिया। एक तो अवाम वैसे ही अमरीकी साजिश की वजह से इस पूरे टब्बर के खिलाफ थे, दूसरी वजह बनी पंजाब में हमजा शहबाज की बतौर वजीर आला तैनाती। अब अवाम ने कहना शुरू कर दिया कि शरीफ खानदान को अपनी फैमिली के अलावा कोई दूसरा नजर क्यों नहीं आता। शहबाज शरीफ वज़ीर-ए-आज़म बन गए और बेटे को पंजाब की कमान सौंप दी। इस सारे खेल में अब तक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और आसिफ जरदारी फायदे में थे। इन्होंने अब तक अपने पत्ते सीने से लगाए रखे थे, लेकिन अब जरदारी ने कार्ड शो करते हुए नून लीग की सियासत का जनाजा निकाल दिया है। साबिक सदर आसिफ जरदारी ने मुस्लिम लीग नून को जलील कराने के लिए इस जाल में फंसा दिया और शहबाज शरीफ ट्रैप हो गए। अब एक तरफ तो आसिफ जरदारी पीपी रहनुमाओं के जरिए इस किस्म के बयानात दिलवा रहे हैं कि दोबारा इंतखाब कराया जाए, अब नए इलेक्शंस के सिवा कोई ऑप्शन नहीं है, और दूसरी जानिब इत्तेहादियों का जवाज बनाकर नाराजगी का इजहार भी कर रहे हैं। जाले रहनुमा कमर जमान कायरा ने पीटीआई की जीत पर रद्द-ए-अमल देते हुए कहा कि अब इमरान खान मिस्टर XYZ खत्म करें और आकर बैठें ताकि मामलात आगे चल सके। कमर जमान कायरा ने नए इंतखाबात का मुतालबा दागते हुए कहा कि ज़िमनी इलेक्शंस में पीटीआई की कामयाबी के बाद यकीनन हुकूमत पर दबाव बढ़ेगा और अब हमें इस्लाहात करके इंतखाबात करा देने चाहिए। इसी तरह पीपी के सेनेटर मुस्तफ़ा नवाज खोखर भी मैदान में आ गए। इन्होंने कहा कि पहले दिन से ही मुवक्कफ था कि हुकूमत करने की बजाय फौरन इलेक्शन करवा देने चाहिए। ज़िमनी इलेक्शन से वाज़ेह हो गया है कि इत्तेहादी हुकूमत अवाम की ताईद खो चुकी है। इनका कहना था कि IMF से डील एक फ्रेश मैंडेट के साथ आने वाली हुकूमत को ही करनी चाहिए। मुश्किल फैसले वो हुकूमत करे जिसके पास 5 साल का मैंडेट हो। सबसे अहम चीज मुस्तफ़ा नवाज खोखर ने तस्लीम किया कि मुस्लिम लीग नून को प्रो एस्टैब्लिशमेंट बयानियां ले डूबा। इनका कहना था कि मौजूदा दौर में एंटी एस्टैब्लिशमेंट बयानियां सियासत का लाजमी जुज़्व है।
اب ظاہر ہے جن لوگوں کو عوام کی حمایت حاصل نہیں ہوگی وہ لوگ تو سازشی اور بوٹ پالش کر کے اقتدار حاصل کریں گے۔ اب اس حکومت کے اپنے اندر سے آوازیں اٹھنا شروع ہو گئی ہیں کہ حکومت عوامی تائید اور حمایت کھو چکی ہے، لہٰذا اب ان کے پاس صرف اور صرف ایک آپشن ہے کہ جلد از جلد صاف اور شفاف انتخابات کرا دیے جائیں، عوام اپنے نمائندوں کا چناؤ کریں اور پھر نئی حکومت سخت مشکل اور بڑے فیصلے کریں۔ کھوجی ٹی وی کے پیارے دوستو، ایک طرف پی پی کے رہنما اس قسم کے بیانات دے کر حکومت کو دباؤ میں لے رہے ہیں، تو وہیں دوسری جانب جعلی قیادت نے بھی لیگی قائدین کے ساتھ گلے شکوے کرنے شروع کر دیے ہیں۔ پی پی کا موقف ہے کہ مسلم لیگ نون صرف حکومت کے مزے اڑانے میں مصروف ہے اور پی پی قریبی اتحادیوں کو نظر انداز کیا جا رہا ہے۔ پنجاب میں شکست کے بعد زبردستی مسلط کی گئی حکومت کی بنیادیں ہلنے لگی ہیں، امپورٹڈ حکومت کے در و دیوار اب لرز رہے ہیں، اختلافات سر اٹھا رہے ہیں۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ نون لیگ حکومتی امور میں عام اتحادیوں کو نظر انداز کر رہی ہے اور پیپلز پارٹی اس معاملے پر لیگی قیادت سے شدید ناراض ہے۔ 1 سے 2 مرتبہ مسلم لیگ نون کے قائدین کے ساتھ اس معاملے کو اٹھایا بھی گیا، لیکن انہوں نے ہمیشہ ہی ہیلے بہانے اور ٹال مٹول سے کام لے کر بات ٹالنے کی کوشش کی، لیکن اب وقت اور موقع دے کر پیپلز پارٹی نے فیصلہ کن وار کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ ذرائع کا دعویٰ ہے کہ پیپلز پارٹی نے عام اتحادیوں کو عہدے نہ ملنے پر شدید تشویش کا اظہار کیا۔ پی پی کا موقف ہے کہ نون لیگ محض قریبی اتحادیوں کو نواز رہی ہے اور پیپلز پارٹی کے قریبی اتحادیوں کو نظر انداز کر رہی ہے۔ ظاہر ہے مخصوص اتحادیوں سے پی پی کی مراد JUIF یعنی مولانا فضل الرحمان ہے، کیونکہ وہ براہ راست نواز شریف سے بات کر کے اپنے مطالبات تسلیم کروا لیتے ہیں، لیکن دوسری طرف ابھی تک گورنر خیبر پختونخوا اور بلوچستان کے ناموں کی منظوری نہیں دی گئی۔ شروع میں فیصلہ کیا گیا تھا کہ گورنر KP عوامی نیشنل پارٹی سے ہوگا۔ ANP نے گورنر کے لیے میاں افتخار حسین جیسے سیاسی کارکن کا نام تجویز کیا تھا، جس پر کسی جماعت کو اعتراض نہیں ہونا چاہیے تھا، لیکن لیگی حکومت نے میاں افتخار کو گورنر نہیں بنے دیا۔ اسی طرح بلوچستان میں پشتونخوا ملی عوامی پارٹی اور بلوچستان عوامی پارٹی گورنرشپ مانگ رہی ہیں، لیکن مرکز کی جانب سے مسلسل ٹالا جا رہا ہے۔ پیپلز پارٹی بلوچستان میں PK میپ کو نظر انداز کرنے پر ناراض ہے، کیونکہ انہیں ابھی تک مرکز یا صوبے میں کہیں بھی ایڈجسٹ نہیں کیا گیا۔ بلوچستان کی حکمران جماعت بلوچستان عوامی پارٹی یا باب کے ارکان بھی نہ صرف ایوان میں بلکہ نجی محافل میں بھی آئے روز گلے شکوے کرتے رہتے ہیں۔ پی پی کا موقف ہے کہ پنجاب میں بھی انہیں صرف چند وزارتیں دے کر ترخا دیا گیا، جبکہ نون لیگ نے اپنے بے شمار لوگوں کو مشیر اور معاون خصوصی بنا دیا۔ اب یہ گلے شکوے کریں یا ایک دوسرے کے گریبان پکڑیں، ویسے بھی یہ ٹبر صرف چند روز کا مہمان ہے، کیونکہ پنجاب میں تو اب PTI یا پھر ان کا حمایت یافتہ وزیر اعلیٰ آنے والا ہے۔ وفاق میں یہ لوگ کب تک ٹکتے ہیں اس کا فیصلہ چند روز میں عمران خان کر دیں گے۔ کپتان جلد اس پورے ٹولے کی سیاست کا نہ صرف جنازہ نکالے گا بلکہ پاکستان کو گدوں کی طرح نوچ نوچ کر کھانے والوں کو کہیں چھپنے کی جگہ بھی نہیں ملے گی اور ان کا مقدر جیل کوٹڑی ہوگی۔ ہمیشہ کی طرح آخر میں دعا ہے کہ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو، آمین ثم آمین۔